अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। अंबर आपकी दोस्त आपके पसंदीदा शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में, जो आप हर बुध की सुबह 10 बजे से 11 बजे तक सुनते हैं। सामीन, आप जानते हैं हम अपने इस शो में मुख्तलिफ ब्रांड्स को इनवाइट करते हैं और उनसे उनकी कामयाबी का सफ़र आप सबसे शेयर करते हैं। हर शख्स, हर कोई अपनी ज़िंदगी में मुख्तलिफ ब्रांड्स का इस्तेमाल करता है। इन ब्रांड्स की शॉपिंग के लिए कभी हम अपने पास वाले मोहल्ला स्टोर पे ही चले जाते हैं, कभी हम बड़े बड़े मॉल्स की तरफ जाते हैं, कभी हम एक शहर से दूसरे शहर भी जाते हैं शॉपिंग करने के लिए, कभी हम ऑनलाइन शॉपिंग भी करते हैं। सामीन, ब्रांड्स, मैं हमेशा कहती हूँ कि जी शॉपिंग करना ना एक नशा है, इसके लिए आप कहीं भी पहुँच जाते हैं। और हम जिस तरह आप जानते हैं कि हम अपने शो में मुख्तलिफ ब्रांड्स का जिक्र करते हैं, तो जब हम रंगों की बात करें तो सामीन, जब इंसान दुनिया में आँख खोलता है तो सबसे पहली चीज़ वो क्या देखता है? वो रंग ही देखता है। अल्लाह ताला ने ये पूरी दुनिया रंगों की खूबसूरती से भरी हुई है। हर मौसम के मुख्तलिफ रंग हैं और ये रंग इंसान की ज़िंदगी में बड़े नुमायाँ किरदार अदा करते हैं। इंसान की अगर पर्सनालिटी को देखा जाए तो वो भी रंगों की वजह से ही पहचानी भी जाती है। और अगर मुझसे कोई ये पूछता है कि रंग की डेफिनेशन बताओ, रंग की तारीफ करो, रंग क्या है, तो मैं कहूँगी कि ज़िंदगी का दूसरा नाम रंग है। अगर आपके पास भी कोई ऐसी नई डेफिनेशन तो मुझे ज़रूर बताइएगा। फिर सामने जब हम अपने घरों की आरइश और हम उनकी सजावट की बात करते हैं, तो सबसे पहले जब कोई घर बन जाता है तो एक जहन में आता है, या अपने आप घर में कोई नई लुक चाहते हैं तो आप कहते हैं पेंट करवा देते हैं। ईद आने वाली है, कोई त्यौहार आने वाला है, तो पेंट कराते हैं। फिर कौन सा कलर होना चाहिए, अच्छा कौन सी कंपनी का पेंट इस्तेमाल करना चाहिए, ये ऐसे 4-5 सवाल हैं जो मेरे जहन में तो फ़ौरन से आते हैं। आपके जहन में कौन से ऐसे सवाल आते हैं? आज के शो में आप ये भी मुझे बता सकते हैं। सामीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं, आज का हमारा ब्रांड है हैप्पी लाइक पेंट्स, और हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये पेंट इंडस्ट्री कैसे काम करती है। मोहम्मद काशिफ खान हमारे साथ मौजूद हैं, रीजनल सेल्स मैनेजर साउथ, हैप्पी लाइक पेंट्स। अस्सलाम वालेकुम काशिफ, वेलकम टू माय शो ब्रांड्स अनलिमिटेड। सबसे पहले तो वालेकुम अस्सलाम अंबर and assalamu alaikum to all the listeners who are listening to our show and thank you very much for giving me this opportunity actually this is an opportunity to letting people know about the Happy Lake brands. बिल्कुल, काशिफ, मैं चाहूँगी कि हमारे सामीन सुनना चाहेंगे कि हैप्पी लेक पेंट कब वजूद में आया, इसके पीछे कौन ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपना जहन लगाया और इस हैप्पी लेक पेंट को बनाया। उर्दू में बात करेंगे। देखिए अंबर, मैं इस चीज़ को बड़ा थोड़ा सा ब्रीफली आपको बताऊंगा और हमारे लिसनर्स को भी ये जानना ज़रूरी है कि दुनिया में करोड़ों लोग हैं, ठीक है, लेकिन उसमें से चंद ही ऐसे लोग होते हैं जो विजनरी सोच रखते हैं, जो बड़ा सोचते हैं, जो अपने मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए और अपनी मुल्क की इकोनॉमी के लिए बड़ा सोचते हैं। बिल्कुल। उनमें से एक लीडर हमारे थे लेट मरहूम ख्वाजा अब्दुल रज़ाक सिक्का साहब। आज से 40 साल पहले, कमोबेश 4 डिकेड्स बिफोर, उन्होंने कंपनी फॉर्म की। उन्होंने सोचा, बड़ा सोचा, उनका एक मिशन था। क्योंकि उस वक्त अगर आप पहले सोचें कि पेंट्स में वो क्यों आए, तो पहले इतना कंपटीशन नहीं था, लोगों को इतने मालूमात नहीं थी, कलर्स के हवाले से लोग चूना करा लिया करते थे। तो एक पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान का एक ब्रांड बनाने के लिए उन्होंने एक कंपनी फॉर्म की जिसका नाम उन्होंने रखा कारस पेंट इंडस्ट्री के नाम से। कारस को अगर मैं एब्रीविएट करूं हमारे लिसनर्स के लिए, तो ख्वाजा अब्दुल रज़ाक सिक्का एंड सन्स के नाम पे उन्होंने कंपनी बनाई। उनके मिशन को उनके साहबजादे, जो कि हमारे करंट सीईओ भी हैं इस वक्त कंपनी के, ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का साहब, और उनके दोनों भाई ख्वाजा खालिद सिक्का साहब और लेट ख्वाजा साजिद सिक्का साहब, उनके मिशन को आगे लेके बढ़े और अब माशाल्लाह से तीसरी जनरेशन इस बिज़नेस को रन कर रही है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हम लोग पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा ब्रांड है। हम प्राउडली कह सकते हैं कि हम पाकिस्तानी नेशनल ब्रांड हैं। और इस वक्त अगर आप देखें तो हम लोग करीबन कमोबेश, बल्कि ज़्यादा ही मैं कह सकता हूँ कि 2000 से ज़्यादा हमारे आउटलेट हैं ऑल ओवर द पाकिस्तान। और नॉट हेयर ओनली इन पाकिस्तान, सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं, अब हमारा ब्रांड, हमारे पास एक अच्छा मार्केट शेयर है कतर के अंदर भी, अफगानिस्तान के अंदर भी,
And now recently we have started penetrating in Australian market as well. हम लोग ऑस्ट्रेलिया की मार्केट को भी कैप्चर यानी आप करने जा रहे हैं, एक्सपोर्ट्स भी कर रहे हैं इसमें। एक्सपोर्ट्स भी कर रहे हैं। तो हम प्राउडली कह सकते हैं कि हम पाकिस्तान का एक ऐसा ब्रांड है जो अब दूसरे मुल्कों में भी जा रहा है और वहाँ के लोग भी हमारा ब्रांड यूज़ कर रहे हैं। तो अगर ब्रांड चाइल्ड में इस इंडस्ट्री का कहूँ, हमारी कंपनी का कहूँ, तो हमारे विजनरी लीडर थे लेट ख्वाजा अब्दुल सिक्का साहब। बिल्कुल जी, लोगों का बड़ा विजन होता है और बड़ी बात होती है कि उनकी जनरेशन टू जनरेशन नेक्स्ट उसी बिजनेस को स्मूथली रन करें और मोर एक्सपेंशन की तरफ जाएं। और बिल्कुल अगर वो कहते हैं ना कि पहला लगाया हुआ पौधा अगर स्ट्रॉन्ग होता है तो फिर उसकी जड़ें तो फैलती ही चली जाती हैं। बिल्कुल। अच्छा, हम जब बात करते हैं काशिफ पेंट की बात करते हैं, हम आपके प्रोडक्ट्स को भी इंशाल्लाह भी नेक्स्ट उसमें शेयर करेंगे। लेकिन बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि मैं अगर पेंट कराने जाती हूँ एज ए ले मैन, अपने घर को पेंट कराना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं मुझे नहीं पता चलती कि मुझे कौन सा पेंट ख़रीदना चाहिए, क्या टेक्सचर वाला पेंट ख़रीदना चाहिए। अब मैंने किसी से सुना या किसी की दीवार पे देखा कि भाई टेक्सचर पेंट लगा हुआ है तो मैं भी अपने घर पे करा लेती हूँ। तो मुझे कैसे पता चले कि मैं एज ए ले मैन अगर मुझे घर में पेंट कराना है तो मुझे क्या ज़रूरी बातें हैं जो मुझे पता होनी चाहिए? ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये तमाम लिसनर्स के लिए भी मैं बताना चाहूँगा और बड़ा ब्रीफली बताना चाहूँगा आपको इसके बारे में। इसको 3 स्टेप्स में आप डिवाइड कर लें, 3 तरह के मरहाइल अगर आप कर लें तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। नॉर्मली यूजुअली आम तौर पे एक कॉमन मैन, एक मैंगो मैन, एक आम आदमी करता क्या है कि क्योंकि इट्स अ लग्जूरियस आइटम ना, ये रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते और ना कि हर 15 दिन बाद हम घर में कलर करवा इसका सकते हैं। बजट बनाना पड़ता है ऑफ कोर्स। तो नॉर्मली कॉमन मैन करता क्या है कि उसे कलर करवाना है, उसने सोचा तो वो पेंट की मार्केट जाएगा और वहाँ पे जो हमारे डीलर हजरात होते हैं वो उनसे गाइडलाइन लेता है, जो कि अच्छी बात है। वो एक एक्सपीरियंस होते हैं, वो अच्छे तरीके से उन्हें गाइड करते हैं और वो कलर लेकर आ जाते हैं। मैं काशिफ आपकी बात यहाँ रोक रही, हमारे पास ना ये ज़ाहिर है आपको अच्छे से एक्सप्लेन करना है, हमारे पास एक आ गया कमर्शियल ब्रेक, ठीक है। और कमर्शियल ब्रेक पे रुकना बहुत ज़रूरी है। सामीन, आपने हमारे साथ ही रहना है। हमारे साथ काशिफ खान मौजूद हैं, मोहम्मद काशिफ खान, रीजनल सेल्स मैनेजर साउथ हैप्पी लेक पेंट्स। आप भी सवाल करना चाहें हमेशा की तरह शो में शामिल हो सकते हैं। कोई भी पेंट के हवाले से कोई सवाल हो तो कॉल कीजिएगा और छोटी कॉल कीजिएगा 021-111-000-105। ब्रेक के बाद वापस आते हैं। स्टे ट्यून्ड विद अस। We will be right back after this short commercial break. Hello की हर 4 और 10 लीटर पैक की खरीदारी पर पैक पर लगे स्टिकर पर मौजूद नंबर 0317116866 पर मिस कॉल दें। कॉल आने पर 8 हिंट्स का कोड दर्ज कर दें। मोबाइल बैलेंस का तकनीकी एसएमएस वसूल करें। साथ ही बेशुमार कैश इनामात की जीतें और कुरान बाजार में शानदार ट्रक 2,000 के इनाम और फूल जीतने का मौका हासिल करें। मेरा डेलो सबका डेलो। असलम भाई, इतना पैसा लगाकर अपने इकलौते बेटे को बाहर पढ़ने भेज रहे हैं, अपने लिए भी कुछ बचाया है? मेरा तो फोन ही नहीं खुल रहा है। इसके लिए दे दें, अपने लिए लेकिन मुझे वीडियो एडिट HBL इस्लामिक रुतबा अकाउंट के साथ तो फिक्र की क्या बात। HBL लाया मैंने फैजान को क्या इस्लामिक रुतबा अकाउंट जो दे 55 वीडियो साल दे या देंगे इससे आप ज्यादा तो वो उम्र के जो है अफराद को ज्यादा से ज्यादा ये महाना मैं कर शहरी सकता हूँ ना, मुनाफा, वो राइट अकाउंट सुनो कवरेज उसमें और पहले साल मुफ्त डेबिट कार्ड जैसी बेशुमार सहूलियात। तो इंतजार कैसा, एक पुरसकून कल के लिए आज ही अपना HBL इस्लामिक रुतबा अकाउंट खुलवाएं। मज़ीद मालूमात के लिए अभी 111-11425 पर कॉल करें या www.hbl.com विजिट करें। HBL इस्लामिक बैंकिंग, मुतवाज़िन जिंदगी के लिए शराइत व ज़वाबित लागू हैं। ज़बान की तरफ जबान का बाप उसे घर छोड़ के आया है ताकि वो पोलियो के कतरे ना पी सके। मुझे देखो लाला, अगर मुझे बचपन में पोलियो के कतरे पिला दिए जाते तो आज मैं खुद अपनी टीम के साथ मैच खेलता। गलती मेरी थी, काश मैंने उस वक्त अपने बच्चे को पोलियो के कतरे पिलाए होता तो आज वो अपने पाँव पे खड़ा होता। मगर ये पोलियो का टाइम बार बार क्यों आता है? ताकि बच्चों में वैक्सीन का असर बरकरार रहे, इसलिए 5 साल तक के तमाम बच्चों को हर बार पोलियो के कतरे लाजमी पिलवाएं। सोचना कैसा लाला, तुम नहीं चाहते कि कल को तुम्हारा जवान अपने पैरों पे खुद खड़ा हो? तुम ठीक कहते हो। पता नहीं क्यों हमारा आंखों पर पट्टी बन गया था। पोलियो टीम से अपने देखेंगे बच्चे तो ना पूरा छुड़ाएं। रीसेट पोलियो होगा। एक लाइलाज मर्ज है जो बच्चे को जिंदगी भर के लिए मासूम कर सकता है। सिर्फ पोलियो के कतरे I had my वैक्सीन 2 के जरिए films. ही पोलियो जैसे लाइलाज मर्ज से बचा जा सकता I है। had 2 इसके films अलावा और बच्चों को मैं दीगर उसके हिफाजती पास टीके भी जरूर लगवाएं।
दोनों का पसंद करते हैं लाइक हाँ हाँ वो मेरा भी वो एकदम पैटर्न हो जाता है लेकिन तो फिर आपने एकदम कनेक्शन करने शुरू हुआ है। अंबर आपकी दोस्त, आपके पसंदीदा शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में। जी, आज बात कर रहे हैं रंगों की दुनिया की। और रंगों की बात करते हैं तो किसी को लाल रंग पसंद है, किसी को पीला रंग पसंद है, हर किसी की अलग अलग पसंद है रंगों की। और बड़ी अजीब सी बात है कि इंसान का मूड जो है वो कभी कभी रंगों की तरह होता है। कभी उसको किसी दिन उसका दिल चाहता है कि आज वो पीला रंग पहने, अगले दिन चाहता है कि नहीं आज बिल्कुल ही सॉफ्ट कलर पहने। तो क्या वाकई ही मूड और रंगों में कोई लिंक है? आपके मूड्स और रंगों में? काशिफ, क्या कहते हैं आप रंगों बड़ा और इंटरेस्टिंग सवाल है ये। मैं आपको बताऊं, सब लोगों को, सुनने वालों को भी बताऊं कि कलर है ना इंसान की, ये रंग जो इंसान की साइकी से खेलते हैं और ये मूड से भी खेलते हैं। तो मैं अक्सर इनिशियल जब मैं किसी भी घर पे कभी ये कलर स्कीम्स के लिए जाता हूँ, उन्हें गाइड करने के लिए जाता हूँ, तो मैं नॉर्मली उन्हें गाइड करता हूँ। घर में पेरेंट्स भी होते हैं, बच्चे भी होते हैं, यंग जनरेशन भी होती है उनकी। एक नॉर्मली सब ने, हर किसी ने सुना होता है कि लाल कलर जो होता है ना वो एग्रेशन बढ़ाता है। अगर आप किसी छोटे से कमरे में लाल कलर करा देंगे और वो बंदा भी गुस्से वाला है तो और आग बगोला रहेगा सारा घर में रेड बुल गुस्से। बन जाएगा। बिल्कुल। इसी तरीके से ब्लैक कलर जो होता है, काला कलर होता है, वो गमगीन कर देता है इंसान को, सैड कर देता है। येलो कलर आप, मैं अक्सर सजेस्ट करता हूँ कि अपने डाइनिंग रूम में स्पेशली येलो कलर कराएं, क्योंकि इस सॉफ्ट एपिटाइट बढ़ाता है, आपकी भूख बढ़ाता है ये येलो कलर। ग्रीन्स की तरफ आप जाते हैं, अगर पेरेंट्स हैं, ओल्ड एज में हैं और आपको ज़रा कूल काम फ्रेश सा इन्वायरमेंट चाहिए तो आप ग्रीन्स की टोन्स पे जाएं। तो ये कलर भी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे तो पूरे घर को एक ही रंग कराना चाहते हैं, क्या वो भी सही है? विच इज़ गुड। देखें, जैसे जैसे ज़माना एडवांस हो रहा है ना, और जिस तरीके से मीडिया का इम्पैक्ट है लोगों के घरों में, और नॉर्मली ख़वातीन ही कलर घर के चूज़ कर रही होती हैं, क्योंकि मर्द हजरात तो बाहर अपना रोज़गार के लिए निकले वो हुए सिर्फ होते पैसे हैं, देते हैं बस। वो सिर्फ पैसे देते हैं, उनका काम है। तो ख़वातीन जो है वो कलर्स के साथ खेलना भी पसंद करती हैं और वो टीवी भी देखना पसंद करती हैं। तो टीवी पे जब कलर्स आ रहे होते हैं ना, तो उनको ये माइंड सेट होता है कि, मैं दोनों एंगल आपको बताना चाह रहा हूँ कि रंग बिरंगा घर कर देते हैं कुछ लोग ना, वो टीवी को देख के कर देते हैं। एक चीज ये बड़ी इंपॉर्टेंट है लोगों के लिए कि टीवी जब आप देखते हैं और उनके आपके सामने जो मल्टीपल रंगीन कलर्स के जो सेट्स आए हुए होते हैं, वो ब्लिंक ऑफ आई के लिए आते हैं। वो पलक झपकते ही गायब हो जाती है वो स्क्रीन। वो अच्छा लगता है देखने को टीवी स्क्रीन पर, लेकिन अगर वो चीज आप अप्लाई कर लेंगे अपने घर के अंदर, वहाँ तो आपने रहना है सारा दिन। वहां आपने सारा दिन रहना है, आप बोलेंगे मैं कहाँ गोले गंडे में आ गया। ठीक है, सो ट्रू। एक कॉल लेते फिर अपने एक सवाल को कंटिन्यू करेंगे कि क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमें चाहिए थे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम मैडम, क्या हाल है? इकबाल ताजुद्दीन बोल रहा जी हूँ। इकबाल साहब कैसे हैं आप? 2 दिन पहले आया था आपकी ऑफिस विजिट करने। जी बहुत शुक्रिया, बिल्कुल हम मुझे मालूम आपका हुआ। गिफ्ट भी मैंने, बहुत बहुत और शाह साहब मेहरबानी, से बड़ी अच्छी मुलाकात हुई। बहुत नाइस शुक्रिया, आदमी है। थैंक यू सो मच। कोई सवाल करना हाँ चाहेंगे? वो, अच्छा एक वो आपकी लिस्ट में ड्रीम वर्ल्ड है शामिल? अभी नहीं है। अच्छा ठीक है, मैंने कहा चलो आपका नॉलेज में डाल दूँ। ठीक है। राशिद साहब कैसे हैं? काशिफ काशिफ मैं- काशिफ साहब। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। मैं बिल्कुल वालेकुम ठीक ठाक। सर, मैं मैडम का प्रोग्राम ये वाला बहुत कम मिस करता हूँ, जी जी और मेरी कोशिश होती है कि क्योंकि मैं खुद मार्केटिंग का बंदा हूँ, इंश्योरेंस का बंदा हूँ। जी जी। अच्छा ये रंगो, आपकी कंपनी का नाम जरा दोबारा हैप्पी लेग हैप्पी लेग पेंट्स। हैप्पी लेग। हाँ हैप्पी लेग। आपकी एड भी आती है जी टीवी जी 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 बिल्कुल। पिछले पूरे साल, इस साल पूरे साल हमारा तमाम चैनल्स के ऊपर ऐड चला है, जिसमें दानिश नवाज हमें लीड कर रहे थे और हमारा एक मशहूर उसमें लाइन थी कि चूना नहीं पेंट लगाएं। हाँ मैं अभी मेरे दिन में आया। असल में क्या है कि तो मेरा सवाल ये है कि जैसे मार्केट में तो और भी बहुत सारे ब्रांड है ना सर, जी तो जी एक तो ये है कि क्वालिटी वाइज में मतलब वो कितना वो अच्छा है, और दूसरा है कि कॉस्ट भी देखी जाती है। ठीक है, अभी बिल्कुल ये आपका अहम सवाल है, इस पे हम आगे इस और बात एक करेंगे। छोटी सी बात ये कहनी थी कि पेंट्स वाले हैं ना, वो टोकन डाल देते हैं ना,
जी जी तो ये कारीगर लोग बड़े लालची होते हैं, ये लोग वही पेंट कस्टमर को कहते हैं कि ये वाला लो, ये नहीं लो, जी कि जी उनको पता है कि इसमें से टोकन निकलेगा, जी जी बेचारे कस्टमर को तो कुछ पता नहीं होता। जी जी तो इस सिस्टम में बट आप अभी बिल्कुल बात करेंगे इस पे। थैंक यू थैंक सो यू, मच, अल्लाह आपका बहुत शुक्रिया ताज साहब। बहुत ही अच्छे हमारे लिसनर्स हैं। अच्छा जी, पहले मैं चाह रही थी हम उस पर बात करें कि एक लेमैन को क्या बातें पता होनी चाहिए। आपने कहा था कि वो सबसे पहले मार्केट में ज़ाहिर जाता है और कलर खरीद के ले आता है। यहाँ पर हमने ब्रेक से पहले बात रोकी थी। एक तो ये चीज़ हो गई। मेरा अपना सजेशन लोगों के लिए ये होगा कि वो थोड़ा सा बैकग्राउंड पे जब आप कलर करवाने जाते हैं, ये एक एक्सपेंसिव चीज़ है। जब आप कलर करवाने जाते हैं तो थोड़ा अपना बैकग्राउंड पे अपनी वर्किंग कर लें, और वो वर्किंग ये कर लें कि कलर्स के साथ खेलने के लिए ना सनलाइट का होना बड़ा ज़रूरी है, इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आप ये देखें कि नॉर्मली आपका घर वेस्ट ओपन है, आपका घर ईस्ट ओपन है, आपके घर में कितना सनलाइट का इफेक्ट है या सनलाइट का इम्पैक्ट है ही नहीं। क्योंकि कराची की स्पेशली अगर मैं बात करूँ तो यहाँ फ्लैट सिस्टम ज़्यादा है, तो हार्डली कोई एक ही घर में सनलाइट का अमल दखल होता है, बाकी कमरों में सनलाइट का अमल दखल नहीं होता है। तो ये चीज़, क्योंकि सनलाइट अगर कहीं पर है तो वहाँ यू कैन प्ले विद द कलर्स, और अगर कोई डार्क रूम है आपका तो वहाँ आप लाइटर टोन की तरफ जाएंगे तो वो रूम आपको ज़्यादा स्पेशियस लगेगा। ये वर्किंग तो आप कर लें। थर्डली, मैं प्राउडली कह सकता हूँ कि हम लोगों ने, वी आर द ओनली कंपनी इन पाकिस्तान हु टुक दिस इनिशिएटिव। एक्चुअली ये इनिशिएटिव हम लोगों ने लिया बीइंग हैप्पी लेक पेंट्स, कि हमने एक टूल फ्री नंबर 08,01978 डेवलप किया, और वहाँ वो सेंट्रलाइज सिस्टम है। वहाँ पे हमारी टीम और प्रोफेशनल टीम 24/7 अवेलेबल होती है, जहाँ आप लोग कॉल कर सकते हैं और वहाँ पे सारी टेक्निकलिटी पूछ सकते हैं, पेंट्स के बारे में पूछ सकते हैं, ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। और फिर भी अगर आपको कंफ्यूजन हो तो वेयर एवर यू आर इन द पाकिस्तान, आप पाकिस्तान के किसी भी शहर में हैं, गांव में, गली में हैं, किसी भी इलाके में आप एक कॉल करें, हमारा प्रोफेशनल नुमाइंदा, हमारी प्रोफेशनल टीम आपके घर पर विज़िट करेगी। घर पर विज़िट करने के बाद वो आपको तमाम चीज़ों के बारे में गाइडलाइन करेगी। बिल्कुल, एक कॉल शामिल करते जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी। और आज आपने जो है ना अच्छी तरफ हमारा रुझान कर दिए कलर के नाम लेके ना, तो मेरा दिल गार्डन का दिल चाह रहा है कि कहीं नर्सरी पे जाऊं और पनीरी और फ्लॉक्स और गेंदे के कुछ कलर ले आऊं। अच्छा तो ये मैं अच्छा काशिफ ये साहब वाला ना, ये वाला हैप्पी लेक पेंट है, ये रंगों की बात कर रहे हैं हम ना, जी पेंट। मैं समझ गया हूँ, जी। मैं वही आ रहा हूँ और आपकी बात के ऊपर कह रहा था। अच्छा अच्छा ही है काशिफ साहब को हम शो में बखैर रागली हर कलर अच्छा वेलकम कहते हैं। शुक्रिया सर। काशिफ साहब जैसे हम लोग फ्रेंचाइज पे जाते हैं ना, जी जी और वहाँ हम कलर की डिमांड करते हैं कि जी हमें फला कंपनी का फला कलर दे दे, वो हमें उस बात को रिजेक्ट करते हुए वो हमें दूसरे कलर या दूसरे ब्रांड का उठा के दे, नहीं जी आप ये यूज करें, ये ज्यादा बेहतर है, उसमें ये और इसमें ये। आपकी अपनी अलग से फ्रेंचाइज है जिसमें A to Z मतलब आपकी कंपनी का मटेरियल मिलता हो, या ठीक है। ऐसा कोई आप अगर सिर्फ हैप्पी लेक ही खरीदना चाहें, बिल्कुल अभी काशिफ बिल्कुल बताएंगे कि कितनी आउटलेट्स हैं कराची में, कहाँ हैं, बिल्कुल अभी और बताएंगे। इसकी कॉस्ट भी बता दीजिए। अगर 120 गज का 3 मरहला घर हो तो उस पर कितनी लागत आ जाएगी, जो बिल्कुल सारा काम हो, उस पर कोई भी अभी सिस्टम शुरू नहीं हुआ। ओके जी, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का, बहुत अच्छे से सवाल था। अच्छा, मैं दोनों जो कॉलर्स थे उनके एक ही बात थी, उसका मैं एक जवाब दे देता हूँ कि अगर कोई भी शख्स, एक मैंगो मैन, एक आम आदमी कलर खरीदने जाता है तो देखें, सबके लिए जानना ज़रूरी है कि पैसे दे के अच्छी चीज़ महंगी ख़रीदना कोई फ़न नहीं है, ठीक है। मज़ा इस चीज़ में है, और अच्छी परचेजिंग हम उस चीज़ को कहते हैं कि एक अफोर्डेबल प्राइस पे मिले, एक इकोनॉमिकल प्राइस पे मिले, और एक बेहतरीन क्वालिटी मिले। जो हैप्पी लेक पेंट्स, हमारा सबसे अच्छी एंड प्राइम चीज़ ये है कि भी हमारा कोई सेकंड ब्रांड नहीं है, ठीक है। हमारी एक ही क्वालिटी आती है, हमारी प्राइम क्वालिटी है, और सबसे ज़्यादा रीज़नेबल प्राइस पे हम लोग अवेलेबल हैं, ठीक है। सेकेंडली, वी आर ऑल इन द एरिया ऑफ कराची, हम लोग हर जगह कराची में मौजूद हैं। फिर भी अगर आपको 08,01978 पे कॉल करें, विच इज़ आवर टोल फ्री नंबर,
وہ آپ کو ہماری فرینچائز لوکیٹ کریں گے باقاعدہ, وہاں پہ ہماری ساری چیزیں اویلیبل ہوں گی, اور آپ اس نمبر پہ کال کر کے تمام گائیڈ لائن لے سکتے ہیں کہ آپ لوگوں نے کیا کلر کروانا چاہیے, آپ کا گھر کتنا بڑا ہے, کتنا بجٹ کتنا ہے, کون سی پروڈکٹ آپ یوز کرنا چاہ رہے ہیں, کون سی پروڈکٹ آپ کو یوز کرنی چاہیے, پیسے کتنے لگیں گے, اس کی کورنگ میں کتنے گیلنز لگیں گے, کتنے ڈرمز لگیں گے, کیا پرائمر لگے گا, کیا فلنگ لگے گی, وہ تمام چیزیں وہ آپ لوگوں کو پراپر گائیڈ کریں گے. آپ ہمارے 080001978 کے نمبر پہ کال کریں اینڈ یو کین ہیو دا گائیڈنس فریلی. اچھا کاشف یہ بتا دیجیے گا کہ کراچی کے علاوہ جیسے آپ نے کہا نا آپ انٹیریئر, کیونکہ بہت سارے لسنرز ہمارے ایسے بھی ہیں جو انٹیریئر میں بھی اس وقت سن رہے ہیں آپ کا شو. دیکھیں انٹیریئر کے لیے اتفاق سے میں پچھلے ہفتے انٹیریئر ہی گیا ہوا تھا وزٹ پہ, اپنی مارکیٹ وزٹ کرنے کے لیے. تو انٹیریئر کے لیے آپ نام لیں کسی بھی جگہ کا, آپ نگر پارکر سے شروع ہوں, ڈپلو, آپ مٹھی, آپ اسلام کوٹ جائیں, آپ میر بخار جائیں, آپ بدین, آپ ٹھٹا, آپ حیدرآباد, سکھر, کنڈیارو, ایچ اینڈ ایوری ٹاؤن آف انٹیریئر سٹی, ہر ٹاؤن ہر گوٹ میں ہیپی لیگ اویلیبل اور بڑا اسٹرانگلی اویلیبل ہے. وہاں پہ ہماری برانڈنگ بھی بڑی اسٹرانگلی ہے, کراچی میں بھی ہے, ایوری ویئر ان پاکستان. آپ وہاں پہ جائیں, آپ 080001978 پہ کال کریں گے. میں نے آپ کو شروع میں جیسے میں نے ارلیئر بھی یہ ذکر کیا کہ آپ جب 08000 پہ کال کریں گے 080001978 پہ کال کریں گے تو آپ کراچی میں یا پاکستان کے کسی بھی گاؤں میں ہیں, شہر میں ہیں, کسی بھی گلی اور کسی بھی محلے میں, کوئی ایشو نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کال کریں, وہاں آپ کے گھر پہ ہماری پروفیشنل ٹیم آئے گی, وہاں سے بھی آپ کو گائیڈ لائن ملے گی, گھر پہ بھی پروفیشنل آپ کی ٹیم آئے گی اور فری آف کاسٹ آپ کو گائیڈ کر کے جائے گی. ٹھیک ہے, کال ڈسکنیکٹ ہوگی. سامعین ہمارے پاس ایک ٹائم چیک بھی ہے. کاشف ہم ٹائم چیک ہے, ہمارے پاس اشتہارات بھی ہیں, تو بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اور سامعین آپ ہمیشہ کی طرح ہمیں اگر فیس بک پیج پہ بھی کسی اور شہر میں آپ موجود ہیں, ملک سے باہر موجود ہیں, اگر آپ ہمیں سننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے اپنے موبائل پہ ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے بھی سن سکتے ہیں. فیس بک پہ www.fb.com/hotfm105 پہ جائیے, وہاں آپ پیج کو لائک کیجیے, وہاں آپ لائیو دیکھ بھی سکتے ہیں, اپنے سوالات وہاں بھی بھیج سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس انٹرنیٹ کی فیسلٹی نہیں ہے تو اپنے موبائل کے میسج آپشن پہ جائیے, HOT ہاٹ لکھیے, اسپیس دیجیے, اپنا پیغام لکھیے اور بھیج دیجیے ہمیں 8881 کے اوپر. ہمارے ساتھ ہی رہیے, ٹائم چیک لیتے ہیں اور اس کے بعد واپس آتے ہیں. اسٹے ٹیون ود اس. وہ کہہ رہا ہوں کالس کیوں بس کر دیں, دو ہو گئی ہیں, میں زیادہ نہ لوں. آپ نے بری کال اتنے اچھا تھا کہ اس کو اس نے آپ سے پوچھا کہ بھائی آپ کیسے آپ نہیں فریکوینٹلی کالز آئیں گی. مجھے فیضان نے کہا تھا, میں نے کنورسیٹ کر لیا ہے کہ میں بتائیں آپ کو کیا کوئی کال بری لگی؟ نہیں مجھے کوئی بری نہیں لگی, لیکن آپ اینی تھنگ کین کم, آپ کبھی میرے پہ یقین کر سکتے ہیں. میں 2 سال سے شو کر رہی ہوں اور یہ شو کی سب سے اہم اور خاص بات یہ آئی ہے کین سی دیٹ. کہ میرے شو میں کوئی غلط کال نہیں آتی. اس پورے شو میں کوئی ڈسکشن نہیں ہے, کوئی نہیں آتی. مطلب آپ سوچیں کہ کراچی الیکٹرک کا میں نے شو کیا تھا, اور اس کے مینیجر تھا, دونوں کا شو تھا. میں نے کہا دیکھیے آپ کراچی الیکٹرک کو تو لوگ جانتے ہیں, آپ سوچیں کہ کال آئی نا, وہ ایسے کہتا ہے کہ میرا بیچارے کو یہی بولا فیضانہ بند کر. کہتے مجھے یقین نہیں آ رہا کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک گاڑی والا فون نہیں آتا. ابھی نہیں تو کبھی نہیں, کیونکہ آگے ہے آریا سیل, the great great to sale, discounts ہیں انتہائی کہ کوئی خود کرو کہ دکھائے تو انتظار کے ساتھ avail up to 70% off. مجھے لگ گیا تھا فیضان آپ کو میسیجز کر رہا ہے. کالس کا ہی کہہ رہا ہے. آٹھ کالز آج کی ہیں, آج کا بتا دو میں نے صرف 2 دی ہیں. اچھا 8 کی یہاں پر ریکارڈ آ رہا ہے میرے پاس, یہاں کال آتی ہے تو یہاں سب آ رہا ہوتا ہے. امبر آپ کی دوست, آپ کے پسندیدہ شو برانڈز انلمیٹڈ میں. سامعین آج ہمارے ساتھ محمد کاشف خان موجود ہیں, ریجنل سیلز مینیجر ساؤتھ ہیپی لیک پینٹس.
सामीन आप हमारा शो लाइव देख सकते हैं, सुन भी सकते हैं फेसबुक पेज पर, और मैसेज भी हमें वहाँ भेज सकते हैं 8881 के ऊपर। अच्छा काशिफ, मैं चाहूँगी कि हमारे सामीन को ये बताइए कि टेक्सचर पेंट और जो सिंपल पेंट होता है, वैसे बहुत सारे जो आम तौर पर जो पेंट इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे टेक्सचर पेंट है, डिस्टेम्पर है, आपका वॉशेबल पेंट है, ऑयल पेंट्स है, अच्छा ये हमें कहाँ कहाँ इस्तेमाल होते हैं और इनमें क्या फ़र्क होता है? थोड़ी सी मैं भी अपनी नॉलेज गेन करना चाहती हूँ इस पे। अच्छा, ये बड़ा ज़बरदस्त सवाल है और इसके बारे में मैं आपको अगेन ब्रीफली थोड़ा सा बता दूं कि जैसे जैसे ज़माना जदीद होता जा रहा है, मॉडर्नाइज होता जा रहा है, एडवांस होता जा रहा है। पहले किसी ज़माने में चूने लगते थे घर पे, ठीक है। उसके बाद आपने देखा होगा, हमारे बचपन में भी और लोगों ने भी देखा होगा, एक्सपीरियंस भी किया होगा कि घरों पे, कमरों की दीवारों पे बॉर्डर्स लगाए जाते थे ग्लॉस इनेमल के, ऑयल पेंट के, और ऊपर डिस्टेम्पर कर दिया जाता था। ग्लॉस इनेमल नीचे 4-4 फुट का, 3-3 फुट का बॉर्डर जो लगाया जाता था, वो इसलिए लगाया जाता था कि अगर उस पर दाग धब्बे लग जाए तो वो साफ़ हो सके। उसके अंदर थोड़ी स्मेल होती थी, आँखों में चुभता था। लोगों ने, हॉस्पिटल्स में अभी भी वही होता है, और सीढ़ियों के स्टेप्स पे अक्सर लोग अभी भी हॉस्पिटल्स की वही कराते हैं, क्योंकि हाथों से लोग निशानात लगा देते हैं। ज़माना थोड़ा सा मॉडर्न हुआ तो कंपनीज ने एडवांस टेक्नोलॉजी यूज़ करके मैट इनेमल करवाया, जो कि हाईली वॉशेबल होता है, जिसमें केरोसिन ऑयल मिक्स होता है, वो अप्लाई होता है। उसके नाम से ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो मैट इनेमल होता है, तो वो उसमें अंदर शीन नहीं होती है, तो उसके अंदर इतनी आँखों में चुभन नहीं होती है। वो आया। फिर उसके बाद अब और ज़्यादा मज़ीद ज़माना एडवांस हो गया है, तो वाटर बेस्ड मैट आ गया है। अच्छा, वाटर बेस्ड मैट में कंपनीज ने ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी यूज़ की कि वो मैट इनेमल लोग अपने घरों पे इसलिए कराते थे कि मैट भी वॉशेबल होता है? मैट भी वॉशेबल होता है, वो ऑयल बेस्ड होता है। अब मैं एडवांस और वाटर मैट को, वाटर बेस्ड वाटर मैट को इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैट इनेमल के ड्राइंग टाइम में फ़र्क होता है। ये सूखने का जो टाइम होता है, क्योंकि मैट इनेमल जब एक घर में कोई भी अप्लाई कर रहा होता है, तो पेंट का जब एक कोट लग जाता है, तो मैट इनेमल को सूखने के लिए, रीकोट के लिए ओवरनाइट ड्राइंग टाइम चाहिए होता है। उससे पहले आप कर नहीं सकते। तो आपकी कॉस्ट और आपका टाइम दोनों इंक्रीज हो जाता है। एक दीवार को करने के लिए 2 से 3 दिन चाहिए होते हैं, या एक रूम को करने के लिए, रीकोट करने के लिए नेक्स्ट डे चाहिए होता है। तो लोगों के पास टाइम भी कम है। अच्छा, मैं रीकोट पे एक सवाल करना चाहती हूँ। जैसे हम जब पेंट कराते हैं, ठीक है, तो मेरी अम्मा बहुत ना एक चीज़ पे एम्फेसिस करती है, नहीं तुम पहले रगड़ाई करो उसको ना। तो क्या वो ज़रूरी है? उसी पेंट के ऊपर पेंट करना आसान नहीं होता, बजाय उसको पूरा पहले साफ किया जाए? देखें, बेस है ना, जब आप कोई घर बनाते हैं ना, इसकी मिसाल मैं आपको ऐसे दूंगा कि अगर आप बुनियाद उसकी मजबूत नहीं करेंगे ना, तो ऊपर कितना ही अच्छा कुछ कर लें, वो नीचे गिर जाना है। इसी तरीके से दीवार पेंट के लिए भी ये ज़रूरी होता है कि आप उसकी बेस मजबूत करें। आपने कलर करवाने से पहले उसकी बेस मजबूत करनी है। फॉर एग्जांपल, अगर आपने नया घर बनाया है, तो आपकी दीवार सीमेंटेड वॉल होगी, कोरी दीवार होगी जिस पे सीमेंट हुई भी होगी। अच्छा, सीमेंट की ख़ास बात है, जब आप उस पर कलर अप्लाई करेंगे ना, तो वो चूज़ कर लेगा, ठीक है। उसके लिए सरफेस प्रिपरेशन ज़रूरी होती है, जो कि जिसकी गाइडलाइन हम भी अपनी टीम को, तो हमारी टीम को तो हम प्रोफेशनली स्किल्ड करते हैं इस बारे में कि वो लोगों को जाके बताएं। और पेंटर्स जो कि हमारे पेंट को अप्लाई करते हैं, उन्हें भी हम वक्तन फ़वक्तन अड्डा एक्टिविटीज़ के ज़रिए और फर्दर एक्टिविटीज़ के ज़रिए हम लोग उनको भी गाइड करते रहते हैं। तो दीवार पे आपने सरफेस प्रिपरेशन ज़रूरी है, आपने फिलिंग करनी है उसके पोर्स भरने के लिए, उसको स्मूथ करने के लिए। अच्छा, प्राइमर यूज़ होता है। आप प्राइमर का एक कोट यूँ लगाते हैं कि वो सीमेंटेड वॉल की चूस को ख़त्म कर देता है। प्राइमर बेसिकली सीलर होता है, ठीक है। अच्छा, पहले ऑयल बेस्ड प्राइमर यूज़ होता था सिर्फ, फिर और मॉडर्नाइज ज़माना हुआ, टू सेव द टाइम वाटर बेस्ड प्राइमर भी आ गया। प्राइमर का काम है सीलर का, सील कर देता है वो सीमेंटेड वॉल को, यानी फिनिश लुक देने के लिए कि भाई हमारा पेंट साफ सुथरा लगे। नहीं, सिर्फ दीवार की चूस खत्म कर देता है। अच्छा, फिर उसके बाद उसकी सैंडविच सिस्टम के साथ प्रिपरेशन होती है। प्रोफेशनल लैंग्वेज में हम लोग इसको सैंडविच सिस्टम कहते हैं कि आपने प्राइमर अप्लाई किया, फिर उसके ऊपर फिलिंग कर दी। फिलिंग जब हो जाती है, उसके ऊपर एक दोबारा पतला कोट आपने प्राइमर का लगा दिया,
تو یہ سینڈوچ بن جاتا ہے اور آپ کی سرفیس کی بیس مکمل ہو جاتی ہے. پھر آپ اپلائی کر لیں اپنا جو پریمیم کوالٹی کا پینٹ ہوتا ہے, تو ایک وہ ہمیشہ کے لیے آپ کی بیس مضبوط ہو گئی ہے, تو وہ ضروری ہوتا ہے. اور ڈرائنگ ٹائم تو بہت زیادہ ہی ضروری ہوتا ہے, کیونکہ اگر آپ نے گیلے کوٹ کے اوپر دوبارہ ری پینٹ کر دیا تو وہ خراب ہو جائے گا سارا. تو کسی بھی پینٹ کے لیے, چاہے وہ میٹ انیمل ہو, چاہے وہ واشیبل ہو, چاہے وہ واٹر بیس میٹ ہو, اس کے لیے ڈرائنگ ٹائم بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. مکسنگ ریشو بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے اس کی اوپیسٹی کے لیے, اس کی کورنگ ایریا کے لیے. مکسنگ کتنی, جیسے کمپنی کہہ رہی ہے ویسے آپ مکسنگ کر رہے ہو, تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. گلاس انیمل نارملی لوگ دروازوں کھڑکیوں پہ بھی یوز کرتے ہیں, میٹل پہ بھی یوز کرتے ہیں, وہ بھی واشیبل ہوتا ہے. تو یہ تمام چیزیں یوز ہوتی ہیں. ان تمام پروڈکٹس کے حوالے سے لوگوں کے یہ جاننا ضروری ہے کہ سرفیس پریپریشن, جیسے آپ کا بھی سوال تھا, وہ بھی ضروری ہے. اور واشیبل آپ نے ایک اور ذکر کیا ٹیکسچر پینٹ, جی ٹیکسچر پینٹ. میں اس کو بھی تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں کہ پلین پینٹ اور ٹیکسچر بھی ایک پینٹ ہی ہے, ٹھیک ہے. ٹیکسچر بیسیکلی اس کی فنش کا نام ہے. پلین پینٹ کی فنش پلین آتی ہے. اچھا دیکھا ہوگا آپ نے, لوگوں نے وال پیپرز بھی یوز کیے ہیں گھروں پہ, اور کوئی بھی ایک دیوار وہ ایک ٹیکسچر دیوار کرا ایک دیتا دیوار پہ وہ بیسیکلی آپ کی مین وال ہو جاتی ہے, ہائی لائٹڈ وال جسے ہم کہتے ہیں. بعض لوگ وہ اس پہ ڈارک کلرز, کوئی بھی پرومیننٹ کلر پلین پینٹ کا بھی کروا لیتے ہیں. پہلے یہ چیز نہیں تھی, جیسے جیسے زمانہ ایڈوانس ہوا, ہم لوگ پائنیئر ہیں اس میں بھی, ٹیکسچر میں بھی ہمارے پاس ٹیکسچر فنش بھی ہے. تو وہ ایک ٹیکسچر وال ہو جاتی ہے, وہ آپ کے روم کی ہائی لائٹڈ وال ہو جاتی ہے. وہ میں آپ کو شروع میں نے ذکر کیا نا کہ جیسے جیسے زمانہ ایڈوانس ہوا, میڈیا کا اتنا امپیکٹ ہے, ٹی وی اتنا دیکھا جاتا ہے اور اتنا, اور پھر جب میڈیا یہ سوشل نیٹ ورک جتنا دنیا کو قریب لے آیا ہے نا, تو لوگوں نے دیکھا کہ آرکیٹیکچر کیسے کرتے ہیں لوگ نا. آرکیٹیکٹ کی بڑی انوالومنٹ ہوتی ہے, تو وہ لوگ گائیڈ کرتے ہیں. وہ آپ کے گھر کو, آپ کے گھر کی خوبصورتی کو عیاں کرتا ہے, وہ اور زیادہ نکھار دیتا ہے. ایک کورا گھر ہے, آپ اس میں رنگوں سے اس کو دلہن بنا سکتے ہیں, بس سمپل سی بات یہ ہے. بالکل خوبصورت سی بات ہے. بالکل جی, کسی چیز کو زندگی دینی ہے تو رنگ دے دو اور وہ چیز خوبصورت لگنے لگتی ہے. بالکل. اور اچھا, جب ہم ٹیکسچر پینٹ کی بات کرتے ہیں تو آج کل تو بالکل اتنا ہے کہ لوگوں نے اب وال پیپرس چھوڑ دیے, اب ایک ہی کوئی کسی اپنی دیوار کو ہائی لائٹ کرنا ہے تو اس کو ٹیکسچر کر لیتے ہیں. دیٹ از ویری امپورٹنٹ. ایک کال شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم, مقصود بات کر رہا ہوں. جی مقصود صاحب. مہمان جو آئے ہمارے, السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام بھائی. سر میرا دو سوال ہے آپ سے. پہلا سوال یہ, بات جگہ میں ایسا سا نمکیات زمین ہوتا ہے اور اس سے جتنی بھی اور فینٹ میرے تو جھڑنے لگتا ہے. زمین نمکیات ہوتا ہے اس کی وجہ سے جھڑنے لگتا ہے. دوسرا یہ میرا سوال ہے کہ آپ کا آفس یا دکان کہاں کے, وہاں پر میں جا کے معلوم کر لوں کیا مسئلہ. اچھا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, میں آپ کو بتا دوں. یہ نمکیات بیسیکلی اس سے سیپیج ڈیولپ ہوتی ہے نا. بڑا سمپل سا ماننا ہے میرا, بہت سارے مختلف سولوشنز ہوتے ہیں, لیکن اس کا کوئی پرماننٹ سولوشن نہیں ہے, میں آپ کو بتا دوں. ٹھیک ہے, یہ سیپیج سے جب کنسٹرکشن کوالٹی کو آپ امپروو نہیں وہ کر سکتے. اس کی بیس, اس کی بنیاد آپ نے ختم کرنی ہے. جہاں بھی یہ چیز ہے اس کی بنیاد ختم کرنی ہے. ادروائز آپ دنیا بھر کے پینٹ لگا لیں, اس چیز نے چپ آف ہو ہی جانا ہے. تو یہ چیز تو بڑی کلیئرٹی کے ساتھ میں اپنے دوستوں کو, اپنے لسنرز کو یہ بتا دوں, زیادہ سے زیادہ یہ انفارمیشن جہاں تک جا سکتی ہے پہنچا دوں کہ اگر نمکیات ہے یا سیپیج ہے تو دیر از نو پرماننٹ سولوشن. کوئی پرماننٹ اس کا سولوشن نہیں ہے انٹل اینڈ انلیس جب تک آپ اس کی سورس ختم نہ کر دیں, اس نمکیات کی, اس سیپیج کی سورس ختم نہ کر دیں, آپ اس کا کوئی سولوشن نہیں ہے. سیکنڈلی, ہمارا آفس کورنگی میں, اس کا بڑا آسان طریقہ ہے, میں آپ کو ایسے یہاں سے لوکیٹ کروں, آپ ہمارے 080001978 کے نمبر پہ کال کریں, وہ آپ کو لوکیٹ کر دیں گے اور آپ کو زیادہ آسانی ہو جائے گی. سر تھینک یو ویری مچ. اچھا کاشف, جب ہم بات کرتے ہیں پینٹ ٹیکنیکس کی, ٹھیک ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں ہم پہ سب سے, ہم نے چلے پینٹ تو چوز کر لیا, لیکن پھر ہم یہ بھی ڈھونڈتے ہیں کہ یار پینٹ کرنے والا بھی بڑا اسکلفل ہونا چاہیے, کہ پینٹ بالکل ایک ہی لیول پہ ہو, اس کو رگڑائی کرنے آتی ہو, سب کچھ جیسے جیسے آپ نے مکسنگ صحیح آتی ہو. یہ بڑا ایک امپورٹنٹ عمل ہوتا ہے. پینٹ تو آپ لے آتے ہیں, لیکن کسی نے رنگ تو موجود ہیں, پینٹنگ ہی خوبصورت نہیں بنائی تو پھر کیا فائدہ. تو
اس پہ کیسے آپ لوگ کام کرتے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں آپ کا پینٹ اس وقت نیشنل لیول پہ آپ لوگ کام کریں، تو کیا جو پینٹنگ ٹیکنیکس ہوتی ہیں اس پہ کیا لیٹسٹ کیا ہیں، کس طرح آپ اپنے ورکرز کو ٹرین کرتے ہیں، اور کیا آپ اپنے کلائنٹ کو بھی ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ ان سے ہی کرائیں، ورنہ تو ہمارے محلے گلی میں جو بھی ہم سنتے ہیں جی دوست کہہ دیتا ہے کہ میں نے اس سے پینٹ کرایا، چلو جی اس سے پینٹ کرا لو گھر میں. دیکھیں ایک تو یہ چیز ہو جاتی ہے نا کہ وہ ورڈ آف ماؤتھ جسے آپ جی کہتی ہیں، جی جیسے آپ نے کہا کہ میں نے ایک میرے پڑوسی نے اگر کسی سے کلر کروایا ہے اور اس نے اچھا کیا ہے تو وہ مجھے ریکمینڈ کر دے گا. سیکنڈلی ہم بھی پینٹرز کو بھی ٹرین کرتے ہیں. میں نے جیسے شروع میں بتایا تھرو اڈا ایکٹیویٹیز. آپ نے دیکھا ہوگا آپ شہر میں جاتی ہیں تو مختلف بریجز کے نیچے پینٹرز بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم لوگ ان کو ویکلی یا منتھلی بیسس پہ ایک مارکیٹ چوز کر کے وہاں پہ ہماری پروفیشنل ٹیم پوری وزٹ کر کے انہیں اپنی پروڈکٹس کے بارے میں گائیڈ کرتی ہیں، انہیں سرفیس پریپریشن کے بارے میں گائیڈ کرتی ہیں، مکسنگ ریشو کے بارے میں گائیڈ کرتی ہیں، ڈرائنگ ٹائم کے لیے گائیڈ کرتی ہیں، کیسے اپلائی کرنا چاہیے، برش سے کیسے یوز کرنا چاہیے. اب تو رولرز آ گئے ہیں، جیسے آپ نے کہا ٹیکنیکس آ گئی ہیں، مشین گنز آ گئی ہیں جن سے اسپرے پینٹس ہوتا ہے، ان کے حوالے سے ان کو گائیڈ کرتے ہیں. اور اسی طریقے سے ہماری جو ٹیم ہوتی ہے، جو ہمارے اپنے امپلائیز ہوتے ہیں، انہیں ہم انٹرنلی آفس کے اندر ہماری ملٹیپل قسم کی وقتاً فوقتاً ٹریننگز ہماری ہوتی رہتی ہیں. ہم سے اپلائی بھی کیا جاتا ہے، ہم سے سیمپلز بھی لگوائے جاتے ہیں، ہمیں بی بی ٹی ٹیسٹ بھی کروایا جاتا ہے، بیسٹ بائی ٹیسٹ بھی کروایا جاتا ہے، ہمیں بلائنڈ بھی ٹیسٹ کروایا جاتا ہے کہ کون سی پروڈکٹ اچھی ہے، اور اگر اچھی نہیں ہے تو اس کی خامیاں بھی بتائی جاتی ہیں. تو ہماری، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ جو بھی اگر شخص کو کسی بھی قسم کی کنفیوژن ہے تو وہ ایک تو ہمارے 0801978 تو کے آپ نمبر کے پہ ان سے کال ہمیں کر کوئی لیں. ٹیم منگوانی ہو پینٹ کرانے اسی کی، طرف میں آ رہا ہوں کہ اگر آپ کو میرے پاس سے کوئی ٹیم منگوانی ہے، دیکھیں سب سے پہلے تو آپ کال کریں گے، وہ آپ انہیں لوکیٹ کریں گے کہ آپ کہاں پر ہیں. ٹھیک ہے، وہ ہماری پروفیشنل ٹیم اس علاقے کی بھیج دے گا، اور پھر جو ہمارا وہاں کا پروفیشنل بندہ آپ کے پاس آئے گا، اوبیسلی اس کے پاس ایک پینٹرز نیٹ ورک ہوتا ہے. اس کو پتا ہوتا ہے کہ کون سا اچھا پینٹر ہے، جو کہ ایماندار پینٹر ہے، اچھا پینٹر ہے، وہ کام اچھا کرتا ہے، ایمانداری سے کرتا ہے، اس کو کام ہے، یہ اس کو اسکلفل ہے، وہ آپ کو ریکمینڈ کرتا ہے. اس میں ریکمینڈیشن ہماری طرف سے ہو سکتی ہے کہ آپ یہ آپشنز ہم دے دیتے ہیں، کیونکہ اس میں پھر آنرشپ کی بات آ جاتی ہے. اس سے آپ نے پیسوں کا طے کرنا ہوتا ہے، وہ اس بیچ میں ہم لوگ کبھی بھی نہیں آتے. وہ آنر اور پینٹر اور کانٹریکٹر کے درمیان کی بات ہوتی ہے. لیکن ہم لوگ ریکمنڈیشن اچھے پینٹر ضرور کر دیتے ہیں جو ہمارے ساتھ ٹرینڈ ہوتے ہیں، بالکل وہ ہم کر دیتے ہیں. بالکل. سامعین، ہمارے پاس ایک چھوٹا سا کمرشل بریک ہے، ابھی بھی ہمارے پاس 15 منٹ ہے، اور آپ ہمیں کوئی میسج بھیجنا چاہیں تو 8881 پر بھی میسج بھیج سکتے ہیں. اپنے موبائل کے میسج آپشن پہ جائیے، ہاٹ لکھیے، HOT اسپیس دیجیے، پیغام لکھیے اور 8881 پہ بھیج دیجیے. اسٹے ٹیون ود اس. آخری 15 منٹ ہے. اسلم بھائی، صحیح ہے، کچھ اتنا مسئلہ پیسہ ہے، لگا کر کوئی اپنے نہیں اکلوتے لگا. بیٹے کو باہر نہیں پڑھنے بھیج رہے ہیں، ٹوٹلی اپنے لیے بھی ارے کچھ بچایا ہے. لگ رہا ہے نا ارے کہ دوست، کوئی فکر سمجھ کی رہے ہیں کوئی لوگ. بات نہیں. نو، اس لیے فیلنگ اس کے لیے کمفرٹیبل. تو اس لیے میں نے میری یہ ہمیشہ سے ایک عادت ہے جب کہ ایچ بی ایل اسلامک رتبہ اکاؤنٹ کے ساتھ تو میں اگر فکر کی کہیں بھی کیا جاتا ہوں بات. تو مجھے ایچ شروع بی ایل لایا میں اپنے لباس آپ کو پاک اسلامک مثال رتبہ دیتا ہوں. اکاؤنٹ جو دے تھوڑا 55 سا سال یا اس سے زائد عمر کے افراد میری کو ڈیزل زیادہ انجن سے ہے. زیادہ ماہانہ شرح ڈیزل منافع، انجن کی مثال تکفل یہ ہے کہ کوریج وہ آہستہ اور آہستہ پہلے گرم سال ہوتا ہے. مفت صحیح ڈیبٹ کارڈ انسان کو جیسی بے لازمی شمار ہے کہ آپ کو سہولیات. کمپوز تو بھی رہنا انتظار چاہیے. پھر کیسا؟ آپ ایک پرسکون سامنے کل کے والے کو لیے دیکھ کر آج ہی اور اپنا سسٹم کو ایچ دیکھ بی ایل کر اپنے اسلامک رتبہ مطابق اکاؤنٹ چلیں. کھلوائیں. مزید دیکھیے معلومات کے لیے ہمارا ابھی پروفیشن 1111 ڈفرینٹ ہے. ہم یہاں پہ 425 آ پر کے کال بات کریں کرنا یا یو ڈونٹ نو واٹ از کمنگ www.hbl.com نیکسٹ. وزٹ کریں. تو یہ ایچ تو بی ایل پھر بھی اسلامک آپ نے مجھے بینکنگ کمفرٹ زون میں کر متوازن دیا زندگی کہ کے لیے فضان اینڈ شرائط و یور ضوابط نائس لاگو ہے. ہیں. تو لیکن میں تو مینٹلی طور پہ بڑا پریشان تھا. میں بھی اگر مجھے فلائٹ فوبیا بھی ہے، میں اگر آپ بھی اندازہ لگائیں، میں آج کا شو کر رہا ہوں، میں رات میں اپنا یہ بول گیا مجھے آپ کا نمبر نہیں یاد. میں بزنس ایوینیو بھول گیا، میرا دنیا روزانہ یہیں سے گزرنا کیا ہے. آپ تو بڑھتے مسئلہ ہوئے آپ سے یوٹیلیٹی آپ بل کو سے نا پریشان ہیں؟ انٹرسٹ پے ایکسٹرا کرتے آمدنی کا ذریعہ ڈھونڈ اور رہے ہیں؟ 2 دن کے جی لیے ہاں، موبائل بند مگر کرتے کیسے؟ رہتے ہیں. اس بڑھتی مہنگائی آپ میں کو کوئی گھر بتائی بیٹھے نہیں ملے کہ No, it 14% always تک cases اضافی because of ماہانہ this show. I'm آمدن. telling آج you ہی very اپنا honestly. ایچ بی ایل ماہانہ آمدن ہاں سیونگز ابھی اکاؤنٹ میں ریلیکس ہوں. کھلوائیں. مزید تفصیلات کے I لیے cannot stay away from the gym. 011-425 پر رابطہ لیکن کریں. میں رات جم بھی نہیں گیا. ایسا پہلے مجھے بتایا ہم نے سوال کیا بات کریں. شرائط آپ سبھی کے پر لاگو پروڈکٹس ہیں. کون سے ہیں؟ کیا آپ کے پروڈکٹس کو دیکھنے کے لیے ہم آن لائن ویب سائٹ پہ جا سکتے ہیں؟ آپ آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں.
हाँ ऑनलाइन ऑर्डर की बात कर लें, प्रोडक्ट कौन कौन से हैं तो कोई प्रोडक्ट हमें चाहिए तो आपके यहाँ हम ऑनलाइन ऑर्डर दे देंगे। हाँ हाँ और सोशल मीडिया की इम्पोर्टेंस भी पड़ेगी, इसी के बाद बात करते हैं। ऑनलाइन शॉपिंग बड़ी अहम है। अंबर आपकी दोस्त, आपके पसंदीदा शो ब्रांड्स अनलिमिटेड में। और सामीन, आज हमारे साथ मोहम्मद काशिफ खान मौजूद हैं, रीजनल सेल्स मैनेजर साउथ हैप्पी लेक पेंट्स। और सामीन, आज तो मुझे भी बहुत सारी बातें पता चली कि जी जब आपको पेंट करना है तो क्या क्या ज़रूरी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और बिल्कुल सही बात है कि आप काशिफ, आपकी बात बहुत अच्छी थी कि जब आप टीवी पे किसी चीज़ को देख रहे हो तो ये बड़ी अहम सी बात है कि आपको ड्रामों के सेट में तो वो कलर्स अच्छे लगते हैं, लेकिन थोड़ी देर के बाद वो डिफरेंट डिज़ाइन आ रहा होता है तो आपको सब फैसिनेट कर रहा होता है, लेकिन वही चीज़ आप अपने घर पे प्रैक्टिकली नहीं अप्लाई कर सकते। ये बड़ी अहम बात है। अच्छा, मैं काशिफ इसके साथ जानना चाहूँगी, हम जब बात करते हैं शॉपिंग की तो हमने आपका प्रोडक्ट लेना, आजकल का वक्त इतना कम है लोगों के पास कि अब तो लोगों को पता है कि जी हैप्पी लेक पेंट है तो सोचने की ज़रूरत नहीं है कि क्वालिटी चेक करनी है कि नहीं, ठीक है। ब्रांड ने अपना एक ट्रस्ट आपको बता दिया कि जी हम ये और यही क्वालिटी आएगी। ये ट्रस्ट में कहूँगी कि 2 साल में कोविड के इस अरसे में लोगों ब्रांड ने अपना ट्रस्ट बहुत मजबूत किया। पूरी दुनिया में तो ऑलरेडी ऑनलाइन शॉपिंग होती थी, ठीक है, लेकिन पाकिस्तान में जब तक हम फिजिकली चीज़ को महसूस करके नहीं खरीदे लोगों को मज़ा नहीं आता था। तो आपकी, हम अगर कोई भी प्रोडक्ट लेना चाहें तो क्या फिजिकल जाने से बेहतर हम क्या ऑनलाइन खरीद सकते हैं? जी बिल्कुल अंबर, और तमाम जितने भी लिसनर्स हैं मैं उनको ये ख़ास तौर पे बताना चाहूँगा कि देखिए एक लेगेसी होती है किसी भी प्रोडक्ट की ना, और ये लेगेसी इतनी आसान नहीं होती, ये एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस होता है, बड़े लंबे अरसे में बनती है, और ये 40 साल की मेहनत है हैप्पी लेक पेंट्स की, कारस पेंट इंडस्ट्री की। अब जब ड्यूरिंग कोविड आया तो मैंने जैसे भी अर्लियर जिक्र किया कि हम लोगों ने सेंट्रलाइज सिस्टम बनाया और हमारी प्रोफेशनल टीम वहाँ पे बैठी, और लोगों को चूँकि बाहर नहीं निकला जा सकता था और कोविड की वजह से बड़ी परेशानी थी आमदरफ्त में। जैसे जैसे कोविड का थोड़ा माहौल स्लो हुआ, थोड़ी सी गिरफ्त स्लो हुई, लोगों को आमदरफ्त की इजाज़त हुई, लेकिन फिर भी लोग मार्केट्स जाने से घबराते थे। और लेकिन लोगों की ज़रूरत तो है पेंट करवाना, कहीं पे शादी है, कहीं पे कुछ है, कुछ भी मामला हो सकते हैं, पेंट की ज़रूरत होती है। बिल्डिंग्स के काम रुके हुए हैं तो हम लोगों ने ऑनलाइन सिस्टम स्टार्ट किया। हमारी क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ है ही नहीं, यही हमारी स्ट्रेटजी होती है कि हम क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। तो जब हम लोगों ने लोगों को हमारे प्रोडक्ट का पता भी है, एज यू सेड, कि उस पर अब ये नहीं देखना कि क्वालिटी कैसी होगी, उनको पता है हैप्पी लेक पेंट से तो अच्छी क्वालिटी होगी। तो हम लोगों ने ऑनलाइन सिस्टम स्टार्ट किया। हमारी वेबसाइट happylakepaints.com पे कोई भी जाके विजिट कर सकता है, हमारी कोई भी प्रोडक्ट चूज़ कर सकता है, चाहे वो वाटर बेस्ड मैट हो, वाइप आउट के नाम से जो हमारा प्रोडक्ट है, हमारा प्लास्टिक इमल्शन हो, हमारा मैट इनेमल हो, या आपका वेदर गार्ड हो, हमारा किसी भी एक्सटीरियर की प्रोडक्ट हो या वुड की प्रोडक्ट हो, आपको इंडस्ट्रियल कोटिंग्स के लिए कुछ चाहिए, आपको रोड मार्किंग के लिए कुछ चाहिए, किसी भी चीज़ के लिए आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, आप हमें ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं, आप वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। और अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो रही है, अब मैंने बार मैं इस चीज़ का जिक्र कर रहा हूँ जस्ट टू पीपल नो अबाउट दिस, 0801978 पे कॉल करके आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि आप कैसे ऑनलाइन ऑर्डर करके अपने घर पे आपको वो चीज़ रेडीली अवेलेबल होगी एज पर योर रिक्वायरमेंट। एक कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मैं मिसेस बिलाल बोल रही हूँ। जी मुझे ये पता करना था कि जैसे डिस्टेम्पर होता है तो वो तो सैंड पेपर से रगड़ के साफ कर दिया जाता है, नया हो जाता है, लेकिन जो पेंट वाली जगह होती है एनेमल वाली, उसके लिए क्या करना होता है? मुझे दोबारा थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिएगा। आपने कहा डिस्टेम्पर को साफ कर दिया जाता है, जब नया पेंट करना हो, दोबारा हमें करवाना हो, जी तो वो तो डिस्टेम्पर को सैंड पेपर से रगड़ के साफ कर देते हैं और फिर फिलिंग वगैरह करते हैं, लेकिन जहाँ इनेमल हुआ होता है या ऑयल पेंट हुआ होता है उसका क्या होता है? जी ठीक है, मैं आपको समझा रहा हूं। बहुत अच्छा सवाल है। सब लोगों के लिए ये है कि उन्होंने खुद नहीं कहा कि डिस्टेम्पर होता है तो हम लोग उसको रगड़ के साफ कर देते हैं, और अगर मैट इनेमल हुआ हो, देखिए अब अगर आपको मैट इनेमल पे मैट इनेमल भी करवाना है या वाटर बेस्ड मैट भी करवाना है तो इसके लिए अगेन सरफेस प्रिपरेशन होती है, ठीक है, उसको रफ किया जाता है, उसको
باقاعدہ رگڑ کے اس کو چاہے صاف آئل ہو کیا، چاہے واشیبل. چاہے آئل ہو چاہے واشیبل ہو، جب آپ نے اس کی سرفیس کو نا اس کے کیونکہ وہ جو آپ کا جو بھی پینٹ ہوا ہوا ہے وہ دیوار کے ساتھ چپکا ہوا ہے اس وقت، تو دیوار کے پورس کو کھولنا پڑتا ہے تاکہ جب آپ نیا پینٹ اپلائی کریں اس کی فلم جو ہوتی ہے وہ دیوار کے پورس میں گھس جائے، وہ اچھے طریقے سے دیوار کو پکڑ لے، ابزارب کر لے اور مضبوط ہو جائے. تو اس کے لیے آپ کو سرفیس پریپریشن ضروری ہوتی ہے. آپ نے اس کو ریگ مال سے اچھے طریقے سے رف کروانا ہے اس سرفیس کو، رف کروانا ہے اس سرفیس کو. پھر جہاں جہاں کوئی اگر کوئی کھڈا ہے یا کچھ بھی ہے سوراخ ہے تو اس کو فلنگ سے فل کروانا ہے اور اس پہ ایک پتلا سا کوٹ پرائمر کا لگا دینا ہے. پرائمر کے کوٹ سے ہوگا یہ کہ آپ کی سرفیس بیسٹ پریپیئر ہو جائے گی اور وہ پرانا والا نیچے گیا. اب اس کے اوپر آپ نے جو پریمیم کوالٹی کا پینٹ کرانا ہے ایکریلک کا وہ آپ کروانا ہے، وہ آپ کو ایزیلی کوئی پرابلم نہیں ہوگی. اچھا ایک اور سوال ہے کہ جیسے سمجھے میرے گھر میں واشیبل پینٹ ہے، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو ہر سال بھی پینٹ کرواتے ہیں، ٹھیک ہے، بہت سارے لوگ ہیں جن کے گھر میں واشیبل پینٹ ہے اور اس کو وہ صاف کروا لیتے ہیں اور پھر وہ سالوں سال بھی چلتا ہے، 4-5 سال بھی نکل جاتے ہیں. تو ایک واشیبل پینٹ کو صاف کرنے کے لیے گھر میں کیا استعمال کرنا چاہیے؟ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ڈٹرجنٹ ڈال دو، اس کے اندر تو اپنے کیمیکلز ہوتے ہیں، کہیں وہ رنگ کو خراب تو نہیں کر دیتے؟ کوئی ایسا طریقہ ہے جو ہمارے سامعین کو بتا سکتے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، ہمارا ایک پروڈکٹ ہے وائپ آؤٹ، ٹھیک ہے، یہ ہمارا واٹر بیس پریمیم پینٹ ہے، میٹ ہے، واٹر بیس میٹ. اچھا اس کے اندر ہم نے اسپیشل قسم کا بائنڈر یوز کیا ہوا ہے. آپ نارمل کبھی بھی کوئی بھی واٹر بیس میٹ دیوار پہ لگا ہوا دیکھیں گے نا اور آپ اس پہ یوں پانی پھینکیں گے ہاتھ سے تو وہ پانی بالکل لائن کی صورت میں نیچے آئے گا. لیکن آپ وائپ آؤٹ کی ایسی کوالٹی ہے کہ یہ بالکل بھی ایبزارب نہیں کرنے دیتا، یہ بیٹس بن کے نیچے آتا ہے، دانا بن کے یوں رول ہو کے نیچے گر رہا ہوتا ہے پانی. یہ پانی دیوار میں گھسنے ہی نہیں دیتا، ٹھیک ہے. اس کے اندر اتنی اسپیشل کوالٹی کا بائنڈر، کیونکہ یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے بائنڈر. جتنے بھی انگریڈینٹس پینٹ بنانے میں یوز ہوتے ہیں وہ بڑے اسپیشلی ہم یوز کرتے ہیں، خاص طور پہ ہماری پریمیم پروڈکٹس ہوتی ہیں ساری. اب آپ نے واشیبل کا ذکر کیا، تو واشیبل میں اگر کوئی داغ لگ جاتا ہے تو اس کا بڑا آسان طریقہ ہے، آپ تھوڑا سا سرف میں جو بھی آپ کے پاس صفائی کی چیز ہے اس کو ہلکا سا رف کریں گے، کیونکہ وہ، اور خاص طور پہ میں ہیپی لیک کے حوالے سے بتا رہا ہوں، جب آپ نے واٹر بیس میٹ یوز کیا ہوا ہے یا میٹ انیمل یوز کیا ہوا ہے، یہ مور لیس کسی بھی کمپنی کا یوز کیا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ مور لیس سارے ایک ہی چیزیں ایک ہی طریقے سے پینٹ بنتا ہے. تو وہ آپ ہلکے ہاتھ سے جب اس کو صاف کریں گے نا، تھوڑا سا ہلکا سا سرف لے لیں، کوئی بھی ڈٹرجنٹ لے لیں، وہ ہلکے ہاتھ سے تھوڑا سا رف کریں گے تو وہ صاف ہو جائے گا، کیونکہ وہ واشیبل ہوتا ہے سارا. اچھا کاشف، اپنے کچھ فیوچر پلانس کے بارے میں بتانا چاہیں گے؟ کوئی کیمپین، اپ کمنگ کیمپین کوئی ایسی؟ دیکھیے ہماری کیمپین اس پورے سال تھرو آؤٹ چلی ہے اور تمام پاکستان کے بڑے میڈیا چینلز پہ اور ہمارے FM 89 پہ بھی 106 پہ بھی ہماری کیمپین تھرو آؤٹ دا ایئر چلی ہے. بیچ میں اس سیلاب کی وجہ سے تھوڑا سا ٹائم آؤٹ ہو گیا ہے، ادروائز ہمارے فیوچر پلانس ہیں، کیونکہ یہ مارکیٹ اویئرنیس ہے نا لوگوں کے لیے بڑا ضروری ہے. اور آپ تھرو میڈیا ہر گھر میں انٹر ہو سکتے ہیں، آپ ریڈیو کے ذریعے ہر گھر میں انٹر ہو سکتے ہیں، آپ ٹی وی چینلز کے ذریعے ہر گھر میں انٹر ہو سکتے ہیں. تو اس چیز پہ یہ مارکیٹ اویئرنیس ہوتی ہے، اس سے آپ کی پروڈکٹ کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، لوگوں کو پروڈکٹ اویئرنیس آ جاتی ہے نا. تو دس از ہاؤ یو کین انٹر دا مارکیٹ اینڈ یو کین کیپچر دا مارکیٹ. آپ مارکیٹ کو بھی کیپچر کر سکتے ہیں، آپ مارکیٹ شیئر بھی کر سکتے ہیں. تو ابھی بھی چل رہے ہیں ہمارے یہ جو پلانز ہیں، کیونکہ ہم نے سوشل میڈیا کو بھی یوز کرنا ہے، ہمیشہ سے ہم کرتے رہے اور کریں گے، اور میڈیا چینلز کے تھرو ریڈیوز کے ذریعے بھی ہمارے یہ پروگرامس ہیں کہ ہم اپنے پروڈکٹ کی پبلسٹی وہاں پہ کرتے رہیں. چیلنجز کو کیسے دیکھتے ہیں اور کمپٹیشن کی اسپیشلی میں بات کرنا چاہتی ہوں، کمپٹیشن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں کمپٹیشن کے لیے میں ہمیشہ سے میں ایک بلیور ہوں کہ کمپٹیشن ہیلدی ہونا چاہیے، اور ہیلدی کمپٹیشن آپ کی زندگی کے ہر شعبے میں ہونا بھی چاہیے. ہیلدی کمپٹیشن اگر نہ ہونا اور آپ اکیلے ہی ہوا میں اڑ رہے ہیں تو ایک ٹائم آتا ہے آپ خود بھی سست ہو جاتے ہیں، آپ کے اندر انرجی بھی ختم ہو جاتی ہے، انرجیٹک ہی نہیں ہوتے آپ، موٹیویٹڈ ہی نہیں ہوتے، کیونکہ آپ کو کوئی بھی کمپیٹ کرنے والا نہیں ہوتا. تو یو فیل لیزی، اور آپ اس میں ایکسپلور بھی نہیں کر پاتے، آپ اس کو ایڈوانس بھی نہیں کر پاتے، کوئی نئی ٹیکنالوجی بھی انکلوڈ نہیں کر پاتے، کیونکہ آپ کو پتا ہے میں رول کر رہا ہوں. جب کمپٹیشن آتا ہے نا تو یہ پبلک کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے، عوام کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے، اور کمپنیز کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو میں کمپٹیشن کو تو ہمیشہ سے اس طریقے سے دیکھتا ہوں.
دوسرا سوال آپ نے کہا چیلنجز اس سال تو ہمیں بڑے چیلنجز آئے کیونکہ آپ یہ جتنا بھی را مٹیریل ہوتا ہے ظاہر سی بات ہے امپورٹ ہوتا ہے, سارے انگریڈینٹس امپورٹ ہوتے ہیں, شپمنٹس افیکٹ ہوئی ہوئی تھی, رینی سیزن آؤٹ آف دا ایکسپیکٹیشنز ہو گیا پاکستان میں, آئل پرائزز بہت ڈپینڈ کرتے ہیں ہم لوگ ان چیزوں پہ, ڈالر کی فلیکچویشن ہو گئی ہے, مارکیٹ اکنامیکل کنڈیشن ناٹ ایون ان اسپیشلی ان پاکستان آل اوور دا ورلڈ بڑی افیکٹ ہوئی ہے, تو آج کل یہ چیلنجز بھی بہت زیادہ ہیں. تھینک یو سو مچ کاشف, آپ ہمارے شو میں آئے اور بہت ہی اچھا لگا آپ سے بات کر کے, اینڈ آئی ریئلی وش یو بیسٹ آف لک فار ہیپیلک پینٹس کے اس کو اسی طرح اللہ تعالیٰ ترقی دے. آخر میں کچھ سامعین کے لیے کچھ کہنا چاہیں گے, کیسا لگا شو پہ آ کے, ریڈیو کی افادیت پہ کچھ کہیں گے؟ سب سے پہلے تو تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ می ہیئر and allow me to tell people about my products as well. It's a pleasure to be here. Thank you, and I will be looking forward for the next time again, inshallah ta'ala. اور مارکیٹ کے لیے اور لوگوں کے لیے میرا ایک ہی میسیج ہے کہ وی آر پراؤڈ پاکستانی پروڈکٹ, وی آر ہیئر فار دا پیپل آف پاکستان. ہم پاکستان کے لوگوں کے لیے اور پاکستان کے لوگوں کو سرو کرنے کے لیے, اور میرا لوگوں سے پیغام ہے کہ اپنی پاکستانی پروڈکٹ کو استعمال کریں اور انہیں پرموٹ کریں اور ہیپی لیک کو یوز کرتے رہیں. اپنا بہت خیال رکھیں, اسٹے سیف. ریڈیو کی افادیت پہ کچھ کہیں گے؟ ریڈیو ایک اچھی چیز ہے, اور اس کی افادیت کے بارے میں, افادیت ایک ایسا جملہ ہے جس کو آپ تھوڑا سا انگلش میں مجھے ایکسپلین کریں تو مطلب اس کی امپورٹنس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اس کی امپورٹنس بہت اچھی ہے, بہت ضروری ہے. دیکھیں یہ ایک ایسی چیز ہے جہاں آپ بیٹھے ہوئے, آپ کی کاسٹ بھی نہیں لگ رہی ہے اور آپ کو معلومات حاصل ہو رہی ہے. آج اگر ہم نے ایک شو کیا ہے نا ہیپی لیک کے بارے میں, اتنی کالز آئی ہیں, پینٹس کے بارے میں آپ کہہ لیں, تو وہ ان لوگوں کو معلومات ہوئی ہے. آپ لوگ لوگوں کے گھروں میں جا کے ان کو انٹرٹین بھی کر رہے ہیں, ان کو ریلیکس بھی کر رہے ہیں, انہیں خوشیاں بھی دے رہے ہیں, انہیں معلومات بھی فراہم کریں. تو یہ ایک بہت ضروری اسٹیشن ہے لوگوں کی زندگی میں. بالکل, تھینک یو سو مچ کاشف, اور آپ اپنا خیال رکھیے گا, اپنے برانڈ کو اللہ تعالیٰ آپ کی برانڈ کو اور ترقی دے. اور سامعین آپ سب لوگوں کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ اتنے شوق سے میرے شو کو سنتے ہیں, اور بالکل کاشف کی بات, پاکستانی برانڈس کو یوز کیجیے تاکہ آپ کی اکانومی اسٹرانگ ہو اور ہمیں جو اس وقت ہم مشکلات میں ہیں اس سے ہم باہر آ سکیں. اور یہ میرا شو بھی اسپیشلی ان تمام پاکستانی برانڈس کے لیے ہے جو دن رات محنت کرتے ہیں اور اپنے برانڈس کو آپ تک, اپنے پروڈکٹ کو اچھی کوالٹی میں آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں. آپ کی بھی کامیابی کا کوئی سفر ہے, آپ کا بھی کوئی ایسا پروڈکٹ ہے جس کو آپ انیشیٹ کرنا چاہتے ہیں, اس کے بارے میں اس کی سکسیس اسٹوری کو ہمارے سامعین کو بتانا چاہتے ہیں, تو آپ ہمارے اسٹوڈیو آ سکتے ہیں. ہمیں اپنا پیغام ہاٹ ایف ایم 105 کے فیس بک پیج پہ بھیجیے, ہم آپ کو بھی اپنے شو میں ضرور انوائٹ کریں گے. سامعین آخر میں صرف اتنا ہی کہوں, زندگی انہی لوگوں کے لیے کامیاب ہے جو محنت کرنا جانتے ہیں. محنت محنت اور صرف محنت, محنت کرتے جائیے, ساری کی ساری کامیابیاں آپ کے پیروں, آپ کے قدموں کے نیچے آپ کے ساتھ موجود ہیں. اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.